पूछते हैं वो कि गालिब कौन है, कोई बतलाओ कि हम बतलाएं क्या। तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ, मेरी सादगी देख क्या चाहता हूँ। चला के ऊद नज़र खानकाहे हस्ती में, बुलंदियों का सफ़र कर रहा हूँ पस्ती में। उससे नादान ही बनकर मिलिए, उससे नादान ही बनकर मिलिए, कुछ इजारा नहीं दानाई का। उससे नादान ही बनकर मिलिए, कुछ इजारा नहीं दानाई का। सात पर्दों पर नहीं ठहरती आँख, सात पर्दों पे नहीं ठहरती आँख, हौसला क्या है तमाशाई का। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली के इस कलाम के साथ मैं आपका मेज़बान डॉक्टर कमर रिजवी अपने प्रोग्राम बारगाह लौह कलम के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। हज़ब साबिक़ हमारे साथ आज फिर दो शोरा इस शहर के बहुत मोतबर, जो इस मुल्क की भी नुमाइंदगी करते हैं, मुल्क में भी और बैरून मुल्क भी, हमारे साथ आज तशरीफ़ रखते हैं मोहतरम डॉक्टर जावेद मंज़र साहब। आप कई किताबों के मुसन्निफ़ हैं, गज़ल की किताबें हैं, नज़म की किताबें हैं। उसके साथ साथ आपके ऊपर मुख्तलिफ़ लोगों ने, तकरीबन 10 लोगों ने PhD भी किया है। और उसके साथ हमारे साथ बैठी हुई हैं मारूफ़ शायरा हैं इस शहर की, इस मुल्क की, मोहतरमा यास्मीन यास साहिबा। आपके भी दो मजमूए कलाम मनसे शहूद पे आ चुके हैं, मेरे बेखबर और रात गए आँखों से। अभी हम इन दोनों से इनका कलाम भी सुनेंगे। आप पहले से वाकिफ़ हैं इनकी शख्सियत से, इनकी शायरी को पसंद करते हैं, तो हम सबसे पहले डॉक्टर जावेद मंज़र साहब की तरफ चलते हैं। सीनियर शायर हैं इस शहर के और किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया भाई, आप तशरीफ़ लाए और हमारे लोगों को वक्त दिया आपने। आपके नवाजिश, आपका चैनल बहुत 21 चैनल जो है, यकीनी बात है लोगों में बहुत सुना जाता है, बहुत देखा जाता है। आपकी नवाजिश क्या, आपने हमें याद नहीं, नवाजिश क्या, ये प्रोग्राम ही आप लोगों की वजह से सजता है और आप ही जैसे शोरा इसको सजाते हैं। हकीकत है। तो उसके बगैर ये बताइए कि अब आपका अदबी सफ़र तो इतना बड़ा है कि उसके बारे में ये पूछना कि कब शायरी शुरू की और एक तो बचकाना बात हो जाएगी। अच्छा अच्छा। अब आपसे आपके कलाम की तरफ चलते हैं, कोई गज़ल हमारे अगर अहबाब को आप सुनाना चाहें, उसके बाद गुफ्तगू करेंगे इंशाल्लाह। आप ऐसा करता हूँ कि मैं गज़ल सुनाना था शुरू में, जो इब्तिदा दौर की पहला जो मेरा मजमूआ था, जी जी जी, उसकी गज़ल का कहें तो बिल्कुल बिल्कुल आपका प्रोग्राम है, आपकी इसमें मेरा पहला मजमूआ था ख्वाब सफ़र। अच्छा, ख्वाब सफ़र, ये 1986 में अच्छा माशाल्लाह आया था। और इस मजमूए में कमर जमील साहब ने दिवाचा लिखा था, बहुत अहम शायर थे, रेडियो पाकिस्तान से ताल्लुक़ था। बिल्कुल। तो मैंने उस गज़ल कही है, बिल्कुल इरशाद कीजिए। जो सोचता हूँ मैं, जो सोचता हूँ मैं, क्या वो ही सोचती हो तुम, क्या वो ही सोचती हो तुम। जो सोचता हूँ मैं, क्या वो ही सोचती हो तुम, अकेलेपन में कभी मुझसे बोलती हो तुम, अकेलेपन में कभी मुझसे बोलती हो तुम, मेरे वजूद की पाकीज़गी मेरी मंजिल, मेरे वजूद की पाकीज़गी मेरी मंजिल, मेरे ख्यालो तमन्ना की दिलकशी हो तुम। वाह वाह वाह, मेरे वजूद की पाकीज़गी मेरी मंजिल, मेरे ख्यालो तमन्ना की दिलकशी हो तुम, और ख्यालो ख्वाब की सूरत कभी यकीन की तरह, ख्यालो ख्वाब की सूरत कभी यकीन की तरह, हर एक लम्हा मेरी रूह में बसी हो तुम। वाह वाह। और जो वक्त मेरा बड़ी खामोशी से गुजरा है, जो वक्त मेरा बड़ी खामोशी से गुजरा, जो वक्त मेरा बड़ी खामोशी से गुजरा है, वो वक्त कैसे वहाँ पर गुजारती हो तुम। वाह वाह। और दयारे गैर में बेकैफ हो गया मंजर, दयारे गैर में बेकैफ हो गया मंजर, मुझे यकीन है ये बात जानती हो तुम। वाह वाह वाह। जो सोचता हूँ मैं, क्या वो ही सोचती हो तुम, अकेलेपन में कभी मुझसे बोलती हो तुम। वाह वाह वाह। कमर रिजवी साहब, ये मक्ता दोबारा बता कीजिए। ये मक्ता पहले ये बता दूं कि ये मेरा खत है जो मैंने अपनी ज़ौजा मोहतरमा को, जब मैं सतर ओमान में था तो वहाँ से मैंने खत लिखा था। ये वो खत है, ये तो मतलब सच्ची वारदात कल्बी की शक्ल में, सच्ची वारदात है जो आपने सही पहचाना। मक्ता इसीलिए आप कह रहे हैं, मैं समझ गया आपको। हाँ हाँ, सच्ची बात। जो सोचता हूँ मैं, क्या वो ही सोचती हो तुम, अकेलेपन में कभी मुझसे बोलती हो तुम। और मक्ता है दयारे गैर में बेकैफ हो गया। ये कैफ और मंजर जो आपने मिला आपने अपने तखल्लुस को, वाह वाह, क्या बात है। आपकी माशाल्लाह समझ की दाद दूंगा।
دیار غیر میں بے کیف ہو گیا منظر، واہ واہ، مجھے یقین ہے یہ بات جانتی بڑا ہو۔ فائدہ اٹھایا آپ نے اپنے تخلص کا، واہ بہت شکریہ، بہت عمدہ غزل، بڑا مزہ آیا، بہت عمدہ غزل۔ یاسمین نیاز صاحبہ کی طرف چلیں گے۔ دل تو نہیں چاہتا ایک شاعر جب شروع کرتا ہے نا تو دل چاہتا ہے اس کا ہی کلام سنتے رہو، لیکن اب پروگرام کا فارمیٹ ایسا ہے، بہت اچھی شاعرہ ہیں ماشاءاللہ، اہم شاعرہ ہیں، تو ہمیں کوئی کلام ہمارے ناظرین کو گفتگو ہم کرتے رہیں گے، کوئی غزل سے شروع کریں جیسا، بالکل۔ اور آپ کو لہن ماشاءاللہ میں نے سنا ہوا بھی ہے، لوگوں کو پسند بھی ہے، جیسا آپ مناسب سمجھیں۔ ابھی فی الحال ہاں، تو بالکل تحت سنائیے۔ میں سنا لیتی ہوں، تحت پھر میں سنا ترنم لیجیے، سے سنا لوں گی۔ محبت یاد سب کچھ ہے، عداوت کچھ نہیں ہوتی۔ محبت یاد سب کچھ ہے، عداوت محبت کچھ نہیں۔ یاد سب کچھ ہے، عداوت عداوت کچھ کچھ نہیں نہیں ہوتی۔ میرا دل مجھ سے کہتا ہے رقابت کچھ نہیں واہ واہ ہوتی۔ کیا بات، واہ واہ، خودی کا راز جانو گے ہوں تو یہ بھی جان پاؤ گے، ہوں خودی کا راز جانو گے تو یہ بھی جان پاؤ گے۔ عمل ہی اصل دولت ہے، حکایت کچھ نہیں واہ ہوتی۔ واہ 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 واہ، بہت عمل ہی اصل دولت ہے، حکایت کچھ نہیں ہوتی۔ ازل ہی سے سفر میں ہوں اور اتنا جان پائی ہوں۔ ازل ہی سے سفر میں ہوں اور اتنا جان پائی ہوں۔ میرا ہونا حقیقت ہے، روایت کچھ نہیں ہوتی۔ واہ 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 کیا بات، واہ واہ، میرا ہونا حقیقت ہے، روایت کچھ نہیں ہوتی۔ اور ہمیں باہم جو رکھے جھوٹ وہ اچھا میرے ہمدم۔ واہ واہ واہ، ہمیں باہم جو رکھے جھوٹ وہ اچھا میرے ہمدم۔ دلوں کو توڑنے والی صداقت کچھ نہیں ہوتی۔ واہ واہ واہ، دلوں کو توڑنے والی صداقت کچھ نہیں۔ صداقت کچھ نہیں ہوتی۔ یہ ایسی آگ ہے جس میں جلے اندر بھی باہر بھی۔ یہ ایسی آگ ہے جس میں جلے اندر بھی باہر بھی۔ اگر سوچو ذرا سمجھو یہ نفرت کچھ نہیں ہوتی۔ کیا بات، اچھا کیا بات، اگر سوچو ذرا سمجھو یہ نفرت کچھ نہیں ہوتی۔ محبت یاز سب کچھ ہے، عداوت کچھ نہیں ہوتی۔ واہ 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 واہ، واہ، جوش ملیح آبادی کو یاد آ گیا کیا بات ہے، کہ اے دوست دل میں گرد قدورت نہ چاہیے، اچھے تو کیا بروں سے بھی نفرت نہ چاہیے۔ نفرت نہ کیا بات، کہتا ہے کون پھول سے رغبت نہ چاہیے، کانٹے سے بھی تجھے مگر وحشت نہ کیا چاہیے۔ بات، کانٹے کی رگ میں بھی یہ لہو سبزہ زار کا، پالا ہوا ہے وہ بھی نسیم بہار۔ نسیم بہار نسیم، کا، کیا واہ بات واہ ہے، واہ، کیا بات ہے، بڑی اچھی غزل آپ نے سنائی۔ بہت تو ڈاکٹر صاحب پھر آپ کی طرف آتے ہیں، ماشاءاللہ آپ پہ لوگوں نے بڑا پی ایچ ڈی کیا ہے، اتنی آپ کی شخصیت کی یقیناً پہلو ہوں گے جو میرے خیال میں 10 کے قریب لوگوں نے آپ کے اوپر جی ایم فل اور پی ایچ ڈی کیا ہے، تو کیسا لگتا ہے کہ جب آپ کے کام کے اوپر لوگ مزید ریسرچ کرتے ہیں؟ اور ہاں لگتا تو یہ روایت ہمارے یہاں یہ ہے کہ دور موجود کے شعراء پہ اور جو مصنفین ہیں ان پہ کم کام ہوتا ہے، اور جو گزر گئے ہوتے ہیں ان پہ زیادہ، گزشتگان پہ زیادہ کام ہوتا ہے۔ یہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، بہت کم لوگوں پہ کام ہوتا ہے، مگر یہاں پر ذرا میرے بارے میں جو کام ہوا ہے اس حوالے سے بات کرتا ہوں۔ سندھ یونیورسٹی سے تو کوئی بھی نہیں ہوا ہے، زیادہ تر پنجاب سرحد وغیرہ کی یونیورسٹیز نے کیا ہے، اور اس میں ایم فل اور پی ایچ ڈی ہوئے ہیں۔ یہ سامنے آپ کے پاس سے مقالے رکھے ہیں، تقریباً 6 مقالے تو میں لے آیا ہوں، تقریباً 4 مقالے اور پھر کچھ پائپ لائن میں ہے ابھی جو اسٹوڈنٹس کر رہے ہیں مجھ پہ کام۔ اس سلسلے میں میری شخصیت و فن کے حساب سے وہ کافی کام ہو رہا آپ ہے۔ خود بھی رہنمائی کرتے ہیں دوسرے موضوعات پہ، جی جی، جو آپ پہ کام نہیں ہو رہا اور دیگر موضوعات ہیں ان میں اگر کوئی پی ایچ ڈی ایم فل کر رہا ہو اردو میں تو آپ اس کی رہنمائی کرتے ہیں خود بھی؟ کیونکہ میرے گھر پہ ایک بہت بڑی لائبریری میری ہے ماشاءاللہ، تو اس سے بھی میں کچھ لوگوں کو یہ بتاتا ہوں کہ بھئی کتابوں کے حوالے سے، اور خاص طور پہ قائم پاکستان سے پہلے کی کتابیں، خاص طور پہ میں ہندوستان گیا تھا 2021 میں مشاعرے پڑھنے، تو اتفاق سے وہاں پہ مجھے ایک ایسی لائبریری مل گئی تھی جہاں کے اچھی کتابیں بھی تھیں اور وہ کم قیمت پہ انہوں نے مجھے فروخت بھی کرنی تھی۔ وہ کتابیں میری اپنی ذاتی لائبریری میں موجود ہیں۔ آپ کی علمی شخصیت تو سبھی واقف ہیں، کلام بھی سب نہیں سنا ہوا، لیکن ہم آج ہمارا پروگرام کا فارمیٹ خاص طور پہ کلام کا ہے، تو کوئی غزل اگر آپ عنایت کریں۔ ہاں، تو پہلے کتاب جو 1986 میں چھپی تھی خوف سفر، اس سے غزل سنائی تھی جو خط تھا، جی جی سنائیں۔ اور اب یہ دوسری کتاب ہے بے صدا بستیاں۔ جی جی اس بے صدا بستیاں کے ایک غزل ہے، جی بالکل وہ سنا دیتا ہوں، سماعت فرمائیے گا۔ صدا ہم نے ہی ترسایا بہت ہے، صدا ہم نے ہی ترسایا بہت، صدا ہم نے ہی ترسایا بہت ہے، وگرنہ آپ نے چاہا بہت ہے۔ وگرنہ آپ نے چاہا، صدا ہم نے ہی ترسایا بہت ہے،
तंजिया शेर है। आपने चाहा बहुत है। वाह। और मैं अपनी जात में फिर भी हूँ तन्हा, मैं अपनी जात में फिर भी हूँ तन्हा, उन्होंने मुझको अपनाया बहुत है। वाह वाह वाह। उन्होंने मुझको अपनाया बहुत है। लहू तुम क्यों बदलना चाहते हो, लहू तुम क्यों बदलना चाहते हो, लहू तुम क्यों बदलना चाहते हो, बदलने के लिए चेहरा बहुत है। बदलने के लिए चेहरा, लहू तुम क्यों बदलना चाहते हो, क्या बात। बदलने के लिए चेहरा बहुत है। अब बिछड़ना है तो मत अल्फाज ढूंढो, बिछड़ना है तो मत अल्फाज, बिछड़ना है तो मत अल्फाज ढूंढो, हमारे वास्ते लहजा बहुत वाह है। वाह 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 बिछड़ना है तो मत अल्फाज ढूंढो, वाह वाह, बिछड़ना है तो मत अल्फाज ढूंढो, हमारे वास्ते लहजा बहुत है। वाह। चलो एक आसमां ताबीर कर लें, हाँ, चलो एक आसमां ताबीर कर लें, हमारे पास सरमाया बहुत है। वाह वाह वाह, चलो एक आसमां ताबीर कर लें, हमारे पास सरमाया बहुत है। किसी से कोई भी मिलना न चाहे, किसी से कोई भी मिलना न चाहे, करें अब क्या कि एक लम्हा बहुत है। वाह वाह, करें अब क्या कि एक लम्हा बहुत है। और गली कूचों में सन्नाटा है मंजर, हाँ, गली कूचों में सन्नाटा है मंजर, खुला हम पर भी दरवाजा बहुत है। वाह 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 वाह, गली कूचों में सन्नाटा है मंजर, खुला हम पर भी दरवाजा बहुत बिछड़ने है। वाला शेर सुनाइए। बिछड़ना है तो मत अल्फाज ढूंढो, हाँ हाँ, हमारे वास्ते लहजा बहुत है। वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या बात है, सदा हमने ही तरसाया बहुत वाह है, वाह वाह वाह, वगरना आपने चाहा। वाह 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 वाह। ये बिछड़ने वाले शेर पे मुझे परवीन शाकिर का शेर याद आ गया कि जवाज ढूंढ रहा है नई मोहब्बत के, आहा, जवाज ढूंढ रहा है नई मोहब्बत के, वो कह रहा है कि तुम मुझको भूल जाओगी। वाह वाह, और अच्छा, आपके शेर का अंदाज अलग था, लेकिन बड़ी उम्दा गज़ल, और शायरी तो नहीं होती। दोबारा यास्मीन नियाज़ साहिबा की तरफ चलेंगे। गज़ल के चंद अशार जी। के बेलौस मोहब्बत हो तो फिर, बेलौस मोहब्बत हो तो फिर, बेलौस मोहब्बत हो तो फिर वो एक इबादत होती है। वो एक इबादत होती है। जब खोट हो शामिल नीयत में बेकैफ रियाजत होती है। वाह वाह, जब खोट हो शामिल नीयत में बेकैफ रियाजत होती है। बेकैफ रियाजत होती है। जब फहमो फरासत सदियों तक, जब फहमो फरासत सदियों तक बेलौस इबादत करती है। वाह, जब फहमो फरासत सदियों तक बेलौस इबादत, बेलौस इबादत करती है, तब जाके कहीं विजदान के एक लम्हे की इनायत होती है। वाह वाह वाह, तब जाके कहीं विजदान के एक लम्हे की इनायत होती है। जो अक्लो खिरत के मालिक हैं, जो अक्लो खिरत के मालिक और हैं। हंसते हैं दीवानों पर। जो अक्लो खिरत के मालिक और हैं, हंसते हैं दीवानों पर, और हंसते हैं दीवानों पर, उन आकिल जहनों के पीछे वाह बरसों की हिमाकत होती है। वाह वाह वाह, उन आकिल जहनों के पीछे बरसों की हिमाकत बरसों की हिमाकत होती है। कोई नज़्म ना हो, कोई गीत ना हो, कोई नज़्म ना हो, कोई गीत कोई ना हो। नज़्म ना हो, कोई गीत ना हो, इजहारे मोहब्बत काफ़ी है। कायल वही करते हैं जिनके लहजों में सदाकत होती है। वाह वाह क्या वाह, बात। कायल वही करते हैं जिनके लहजों में सदाकत लहजों होती में सदाकत होती है। और एहसास से आरी लोगों को है। हाँ, कब प्यार समझ में आता है। एहसास से आ रही लोगों को कब प्यार एहसास समझ से में आ आता रही है। लोगों को कब प्यार समझ वाह। में आता है। ये तोड़ के दिल को हंसते हैं, कब इनको नदामत होती वाह है। वाह वाह, क्या बात, वाह क्या बेलौस मोहब्बत हो तो फिर वो एक इबादत होती है। वाह वाह, जब खोट हो शामिल नीयत में वाह वाह, बेकैफ रियाजत होती वाह है। वाह वाह, मैं असल में वो शायरी सुना रही हूँ, मुशायरों बहुत में इस अच्छा, तरह की शायरी बहुत मौका अच्छी ही नहीं शायरी आप मिलता। सुना रही हैं। और जाहिर बात है मुशायरे का समा तो नहीं है। जी, वो वहाँ बेशक। पे अलग शायरी सुनानी पड़ती है, तो नहीं, ये नहीं, मौका आप मिला दोनों, है। मैंने मुशायरा में भी सुना हुआ है आपको, और वैसे भी बहुत उम्दा शायरी है। जी, बहुत शुक्रिया। इश्क सुनते थे जिसे हम वो यही है शायद, इश्क सुनते थे जिसे हम वो यही है शायद, खुद ब खुद दिल में एक शख्स समाया जाता। मौलाना हाली के शेर के साथ हम छोटे से वक्फे की तरफ जाएंगे। अक्ल को थोड़ी देर के लिए तमाशाए लबे बाम छोड़े जाते हैं। पूछते हैं वो कि गालिब कौन है, कोई बतलाओ कि हम बतलाएं। तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ,
मेरी सादगी देख क्या चाहता हूँ। चला के ऊदे नजर खानकाहे हस्ती में, बुलंदियों का सफर कर रहा हूँ पस्ती में। पूछते हैं वो कि गालिब कौन है, कोई बतलाओ कि हम बतलाएं क्या। तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ, मेरी सादगी देख क्या चाहता हूँ। चला के ऊदे नजर खानकाहे हस्ती में, बुलंदियों का सफर कर रहा हूँ पस्ती में। नाज़रीन इकराम, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर कमर रिजवी अपने प्रोग्राम बारगाह लौह कलम के साथ इस मुख्तसर से वक्फे के बाद फिर हाजिर हूँ। जैसा कि आप हमारे शोरा कराम को सुन रहे थे, हमारे साथ मोहतरम जनाब डॉक्टर जावेद मंजर साहब तशरीफ़ रखते हैं। हमारे साथ इस शहर की मारूफ शायरा मोहतरमा यास्मीन यास साहिबा तशरीफ़ रखती हैं। हमने कुछ गज़लें, कुछ कलाम इनसे सुना भी, कुछ गुफ्तगू भी की। तो मैं यास्मीन यास साहिबा से पूछूंगा कि अब तक आपके कितने मजमूए कलाम आ चुके हैं? जो मेरे 2 मजमूए आ चुके हैं। एक मेरे बेखबर जो 2002 में आया था, बिल्कुल कॉलेज यानी कि ग्रेजुएशन के बाद एक शौक़ हुआ कि भाई मजमूआ आना चाहिए। तो नादानी में जैसे कहते हैं ना, बड़ा एक शौक़ भी होता है आपको। फिर उसके बाद 10 साल बाद 2012 में आया रात गए आँखों से। फिर कुछ प्रोफेशनल लाइफ ऐसी है, क्योंकि हम इस अदब को प्रोफेशन तो नहीं बना सकते, क्योंकि ज़रिया आमदनी तो हो नहीं सकता ये। तो उसके बाद से अब गैप आया, तो अब एक जो शायरी हुई है और दोनों मजमुओं को मिला के तो एक ही मजमुआ में जो है मेरे बेखबर के नाम से दोबारा उसको दूसरा एडिशन में पब्लिश करवाऊंगी। अच्छा, चलिए अच्छा है। हमारे यहाँ तो शायरा और शायर बाद में मार्केट में आता है, मुशायरों में आता है, पहले उसकी 4-6 किताबें आ जाती हैं और उस पर तबसरे भी आते हैं। हाँ, चलिए खैर, वो तो हमारे इस अदब का अलमिया है। डॉक्टर साहब से मैं अर्ज़ करूँगा कि सर आप फिर आपकी शायरी के लिए हम बैठे हुए हैं तशना। डॉक्टर साहब हमारा आप जितना सुना रहे हैं उतनी तशनगी बढ़ रही है, कम नहीं हो रही। अच्छा जी, ऐसा है कि मेरी तो किताबें तो एक तवील फहरिस्त है। 1986 में पहली किताब ख्वाब सफ़र आई ख्वाब थी। सफ़र आई थी। उसके बाद 1996 में बेसदा बस्तियाँ आई। वाह। फिर उसके बाद 1982 में 2021 में हमारे दयार गज़ल आ गई। ये तीनों गज़लों के मजमूआ है। अच्छा। फिर मेरी एक किताब आई है मेरे दिल पे काबे का दर खुला, जो मैंने हज के दौरान वहाँ पर खाना काबा मस्जिद नबवी में जो मैंने कलाम कहा था, वाह। उसको किताबी शक्ल में यहाँ आया। असलम फ़ारूकी साहब ने, डॉक्टर अजीज़ साहब ने और मुख्तलिफ अहले कलम ने उस पर इज़हार ख्याल किया। वाह। और वो किताब ऐसी थी जो यानी मेरे लिए एक सरमाया हाथ समझता हूँ। उसके बाद फिर नज़मों का मजमूआ मेरा आया जो शाख बुरीदा है। उसका आप पस मंज़र बता रहे थे शाख जी बुरीदा। जी जी, सुकूत ढाका के हवाले से भी उसमें नज़म है, तो उसका नाम इसलिए मैंने शाख बुरीदा रखा। 2022 में ये किताब आई, 2021 में, जो मेरी दयार गज़ल तीसरा गज़लों का मजमूआ है ये। तो इस तरीके से मेरी किताब, फिर एक किताब आई है शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई के 30 सुरों को मैंने मंजूम किया है। वाह। वो शाह लतीफ़ यूनिवर्सिटी खैरपुर ने छापी है। वाह। और वो किताब जो है वो उर्दू ज़बान और अदब में, जैसे कि वहाँ तहक़ीक़ी मक़ाले में लिखा गया है और किताब के दीवाचे में वाइस चांसलर ने लिखा है, हेड ऑफ डिपार्टमेंट ने लिखा है कि ये शाह साईं पर ये किताब ये काम अब से पहले हुआ ही नहीं है। वाह। ये 250 साल की तारीख बताती है कि पहली दफ़ा ये आपने काम किया। वाह। बड़ी बड़ी अच्छी बात। तो ये किताबें, मेरी किताबें तो बहुत हैं। ये डॉक्टर असम फ़ारूकी पे एक किताब है मेरी, जो अकेडमी अदियात पाकिस्तान इस्लामाबाद ने मुझसे कहा था कि आप किताब लिखें, तो इनकी फ़न और शख्सियत पे मैंने किताब लिखी। बड़ी बात। और ये किताब के पीछे मेरे थोड़े से तफसील बता दिए कि मेरा काम क्या है और वाह वाह। हम आपकी गज़ल की तरफ चलेंगे। एक जावेद भाई कोई गज़ल? जी, गज़ल सुनाता हूँ। ये दूसरा शेरी मजमूआ बेसदा बस्तियों से एक गज़ल सुनाता हूँ। हाथ एक सूरज पे रखा, दूसरा कोसार पर। हाथ एक सूरज पे रखा, दूसरा कोसार पर। हाथ एक सूरज पे रखा, हाथ एक सूरज पे रखा, दूसरा कोसार पर। कौन यूं छत डालता है रूह की दीवार पर। हाथ एक सूरज पे रखा, दूसरा कोसार पर। कौन यूं छत डालता है रूह की दीवार पर। एक लम्हे में मेरी बस्ती बहा कर ले गया। एक लम्हे में मेरी बस्ती बहा कर मेरी बस्ती बहा कर ले गया।
क्या मैं दरिया से कहूँ क्या तबसरा इस वार पर, वाह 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 वाह। एक लम्हे में मेरी बस्ती बहा कर ले गया, क्या मैं दरिया से कहूँ क्या तबसरा इस वार पर। और जब जवां था हर कसो नाकस था उसका हम नवा, वाह जब जवां था हर कसो नाकस था उसका हम नवा, अब वो बूढ़ा बार ठहराया गया घर बार पर। वाह जब जवां था हर कसो नाकस था उसका हम नवा, वाह। अब वो बूढ़ा बार ठहराया गया घर बार पर। अगले वक्तों में तो तूफानों से कश्ती खींच ली, हाँ अगले वक्तों में तो तूफानों से कश्ती खींच ली, अब तो साहिल पर भरोसा है न है पतवार पर। वाह अगले वक्तों में तो तूफानों से कश्ती खींच ली, अब तो साहिल पर भरोसा है न है पतवार पर। और जिंदगी पुरनूर करना थी सो यूं करना पड़ा, जिंदगी पुरनूर करना थी सो यूं करना थी पड़ा। सो यूं करना पड़ा, रोशनी सूरज से ले ली चांद के इनकार पर। वाह वाह वाह। जिंदगी पुरनूर करना थी सो यूं करना पड़ा, रोशनी सूरज से ले ली चांद के इनकार पर। वाह रोशनी सूरज से ले ली चांद के इनकार पर। और तुम तो साहिल से लगे हो एक ही मंजर लिए, हाय हाय हाय। फिर तुम आपने तो वाह साहिल से लगे हो क्या आपने, एक ही मंजर लिए, कर्ज अपने तो बहुत है आज भी मंझधार पर। वाह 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 वाह। तुम तो साहिल से लगे हो एक ही मंजर लिए, कर्ज अपने तो बहुत है आज भी मंझधार पर। हाथ एक सूरज पे रखा दूसरा कोसार पर, कौन यूं छत मक्ता डालता दोबारा है रूह मक्ता की दोबारा दीवार। मक्ता दोबारा इरशाद कीजिएगा। आप हमेशा इतना काम लेते हैं तुम तो साहिल से लगे हाँ, हो एक ही मंजर, एक ही मंजर लिए, वाह वाह। एक ही मंजर, तुम क्या तो काम लिया है साहिल से इन्होंने। लगे हो, वाह वाह। तुम तो साहिल तखल्लुस से से आप ऐसा लगे काम हो लेते हैं। वाह वाह। एक ही मंजर लिए, कर्ज अपने तो बहुत हैं आज भी मंझधार बड़ा पर। आप तखल्लुस से बड़ा काम आज लेते भी हैं। वाह वाह मंझधार। क्या बहुत बात है। शुक्रिया, बहुत सुभान शुक्रिया। अल्लाह सुभान अल्लाह। बहुत नवाजिश, बहुत उम्दा गजल। बहुत मैं तो यही शुक्रिया। कहता हूँ कि आपके जितना कलाम सुने, और शायर की खूबी भी यही है कि उसका कलाम सुन के मजीद दिल चाहे कि उसका जी, जी। मजीद कलाम सुने। तो इसी से मुत्तसिल कोई अगर आप अपनी गजल कर दें। जब तुम वो तुम रहे ना हमारे ख्याल में, मतलब से जब तुम वो तुम रहे ना हमारे ख्याल में, फिर क्या कशिश रहेगी फिर क्या कशिश रहेगी तुम्हारे जमाल में। वाह जब तुम वो तुम रहे ना हमारे ख्याल में, वाह फिर क्या कशिश रहेगी तुम्हारे जमाल में। धड़का हमें तुम्हारे बिछड़ने का था मगर, हाँ। धड़का हमें तुम्हारे बिछड़ने का था मगर, हम मुब्तला हुए न कभी इस वबाल में। वाह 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 वाह। हम मुब्तला हुए न कभी इस वबाल में, तन्हा हुए तो रोग वही हमको लग गए। वाह वाह। तन्हा हुए तो रोग वही हमको लग गए, फिर से उलझ गए हैं उन्हीं माहो साल में। फिर वाह, से वाह, वाह। उलझ गए हैं उन्हीं माहो साल में। मंजर में उस हंसी की तड़प किस तरह न हो, मंजर में उस हंसी की तड़प किस तरह न हो, जिसका कमाले शौक न आया जवाल में। वाह वाह वाह। जिसका कमाले शौक न आया जवाल में, जब तुम वो तुम रहे ना हमारे ख्याल वाह, में, वाह, वाह, वाह। फिर क्या कशिश रहेगी क्या बात तुम्हारे है, क्या जमाल बात है, क्या बात है भाई। महफिल को औज पे ले आए डॉक्टर जावेद मंजर, तो उसके इसी औज पे अगर आपकी एक गज़ल इनायत हो जाए, यहाँ तकदीम और ताखीर का तो कोई मसला ही नहीं कोई है। फर्क नहीं पड़ता, ये तो हम तो ऐसी है। असल में इतने अच्छे अंदाज में जावेद मंजर साहब पढ़ नहीं, आप भी रहे थे, माशाल्लाह तो- बहुत अच्छा कलाम इनायत कर रही हैं। अब हम आपसे गुजारिश करेंगे कि लहन जी से अगर आप तरन्नुम से एक गजल के दूर रहते हैं रोशनी से बहुत, दूर रहते हैं रोशनी से बहुत, दूर रहते हैं रोशनी से बहुत, वो जो डरते हैं आग ही वाह, वाह, से बहुत, वाह वाह, अच्छा मतलब। जान देते हैं इसलिए तुम पर, जान देते हैं इसलिए तुम पर, जान देते हैं इसलिए तुम पर, प्यार करते हैं
زندگی واہ واہ سے واہ واہ بہت بہت شکریہ پیار کرتے ہیں واہ زندگی سے بہت واہ میں نے سیکھا تو بس یہی سیکھا میں نے سیکھا تو بس یہی سیکھا میں نے سیکھا تو بس یہی سیکھا صبر بڑھتا ہے تشنگی سے بہت بہت شکریہ صبر بڑھتا ہے تشنگی سے بہت تشنگی سے بہت مار ڈالے گی یہ خلش مجھ کو مار ڈالے گی یہ خلش مجھ کو مار ڈالے گی یہ خلش مجھ کو اس نے دیکھا ہے بے رخی سے بہت بہت شکریہ اس نے دیکھا ہے بے رخی سے بہت اور بکتا ہے کہ ہوش والے بھی یاس دنیا میں ہوش والے بھی یاس دنیا میں ہوش والے بھی یاس دنیا میں کام لیتے ہیں بے خودی سے بہت کام لیتے ہیں بے خودی سے بہت دور رہتے ہیں روشنی سے بہت وہ جو ڈرتے ہیں آگہی سے بہت بہت شکریہ بہت شکریہ اور یہ بتائیے کہ آپ غزل کو زیادہ کہنا کرتی ہیں گوارا یا نظم کی طرف زیادہ آپ کا رغبت کس طرف ہے زیادہ قلم برداشتہ غزل ہوئی تو غزل کہہ دی نظم ہوئی تو نظم میرا خیال ہے کہ شاعری یا آمد جو ہے وہ اپنا فارمیٹ خود سیٹ کرتی ہے تو غزل تو مجھ پہ مطلب طاری رہتی ہے طاری کیا وہ نازل ہوتی ہے جی خون میں جاری ہے ساری رہتی ہے ہاں مجھے آفاق صدیقی صاحب مرحوم میرے استاد تھے تو انہوں نے ایک جملہ کہا تھا مجھے وہ ہمیشہ سرشار کر دیتا ہے کہ یاسمین غزل نے یاسمین یاس کو چنا واہ تو غزل مجھے چنتی ہے غالب کا بھی یہی ہے نا شعر مجھ سے خود اپنے آپ کو کہلواتا ہے ایسا ہے شعر خود خواہش ماں کرتی ہے مطلب وہ ہے نا مانا بودیں بدی مرتبہ راضی غالب شعر خود خواہش آں کرت کی گردت فن ماں تو وہ غالب تو یہی کہتے ہیں کہ شعر نے خود مجھے تو میرے خیال میں یہ الہامی کیفیات ہیں جو آپ کو خود منتخب کرتی ہیں آگے بڑھے نہ قصہ عشق بتاں سے ہم آگے بڑھے نہ قصہ عشق بتاں سے ہم سب کچھ کہا مگر نہ کھلے رازداں سے ہم کیا بات مولانا الطاف حسین حالی کے شعر کے ساتھ ایک مختصر سے وقفے کی طرف بڑھیں گے پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں پوچھتے ہیں وہ کہ غالب کون ہے کوئی بتلاؤ کہ ہم بتلائیں گے تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں چلا کے عود نظر خانقاہ ہستی میں بلندیوں کا سفر کر رہا ہوں پستی میں پوچھتے ہیں وہ کہ غالب کون ہے کوئی بتلاؤ کہ ہم بتلائیں گے تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں
मेरी सादगी देख क्या चाहता हूँ। चला के ऊदे नजर खानकाहे हस्ती में, बुलंदियों का सफर कर रहा हूँ पस्ती में। नाज़रीन इकराम, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर कमर रिजवी अपने प्रोग्राम बारगाह लौह कलम के साथ एक मुख्तसर से वक्फे के बाद फिर हाजिर हूँ। जैसा कि आपके इल्म में है, आज हमारे प्रोग्राम में हमारे सीनियर शायर मोहतरम जनाब डॉक्टर जावेद मंजर साहब तशरीफ़ रखते हैं। इस शहर की मारूफ और मशहूर शायरा मोहतरमा यास्मीन यास साहिबा तशरीफ़ रखती हैं और इनके कलाम से आप महसूस हो रहे हैं। वक्फे से पहले हम मोहतरमा यास्मीन यास साहिबा से उनकी गज़ल सुन रहे थे, बड़ी अच्छी गज़ल थी उनकी, और हमारी फरमाइश आई है ना हमारे सुनने वालों की कि हम दोबारा उनसे किसी गज़ल की फरमाइश करें। तो किसी एक गज़ल से अगर आप आगाज़ करें। जी बिल्कुल, मैं सुनाती हूँ। मेरी एक गज़ल है बहुत छोटी बहर की। तुम्हारा क्या हमारा क्या, तुम्हारा क्या हमारा क्या, मोहब्बत में खसारा क्या, वाह वाह वाह, मोहब्बत हासिले गम है, मोहब्बत हासिले गम है, मोहब्बत से किनारा क्या, नज़र से गिर गया हो जो, नज़र से गिर गया हो जो, उसे चाहें दोबारा क्या, नज़र से गिर गया हो जो, उसे चाहें दोबारा, उसे चाहें दोबारा क्या। खुदा जब साथ हो अपने, खुदा जब साथ हो अपने, तो फिर कोई सहारा क्या। बहुत शुक्रिया। हर एक शय मांद है तुम बिन, हर एक शय मांद है तुम बिन, हर एक शय मांद है तुम बिन, वो शबनम क्या सितारा क्या, ज़माने भर का गम तुमको, ज़माने भर का गम तुमको, ज़माना है तुम्हारा क्या। अच्छा है भाई, अच्छा है, दोबारा सुनाइए। ज़माने भर का गम तुमको, ज़माना है तुम्हारा क्या, वो जीता है न मरता है, वो जीता है न मरता है, गमे उल्फत का मारा क्या, तुम्हारा क्या हमारा क्या, मोहब्बत में खसारा क्या। बहुत शुक्रिया, बहुत उम्दा गज़ल, बहुत शुक्रिया। मतले से लेके मक्ते तक बड़ा उम्दा कलाम। जावेद भाई, हम आपसे बार बार गुजारिश कर रहे हैं, फरमाइश कर रहे हैं, गज़ल या नज़म जो आप समझते हैं। पहले तो मैं एक सोचा था, गालिब की तस्वीर देख के याद आया कि गालिब की गज़ल थी, खुद ब खुद पहुँचे है गुल गोशाए दस्तार के पास, बहुत मशहूर गज़ल। तो उस पर मैंने विषय तरह मुझे मिला था, तो मैंने कुछ शेर कहे थे गज़ल के, वो पेश करता हूँ, फिर दायरे गज़ल से बिल्कुल गज़ल। जब वो यूसुफ ही ना हो
مصر کے بازار کے پاس، ہاں جب وہ یوسف ہی نہ ہو مصر کے بازار مصر کے بازار کے پاس، پھر بھلا کون سا جذبہ ہو خریدار کے پاس۔ واہ جب وہ یوسف ہی نہ ہو مصر کے بازار کے پاس، پھر بھلا کون سا جذبہ ہو خریدار کے پاس۔ اب پہلے ہر شخص تھا اخلاص و وفا کا پیکر، پہلے ہر شخص تھا اخلاص و وفا کا پیکر، اب یہ دولت بھی کہاں ملتی ہے دو چار کے پاس۔ واہ اب یہ دولت بھی کہاں ملتی ہے دو چار کے پاس، ہم سفر میرے عقیدت سے قدم چھونے لگے، ہم سفر میرے عقیدت سے قدم چھو ہم سفر میرے عقیدت سے قدم چھونے لگے، مجھ کو دیکھا جو کبھی جبہ و دستار کے پاس، واہ مجھ کو دیکھا جو کبھی جبہ و دستار کے پاس، اب تو اپنوں میں مروت کی ہے دولت مفقود، اب تو اپنوں میں مروت کی ہے دولت مفقود، یہ خزینہ بھی ہمیں ملتا ہے اغیار کے پاس، واہ یہ خزینہ بھی ہمیں ملتا ہے اغیار کے پاس، حسن ہی حسن ہے محفل میں تمہاری لیکن، حسن ہی حسن ہے محفل میں تمہاری واہ لیکن، واہ واہ تاب دیدار نہیں طالب دیدار کے پاس، واہ واہ تاب دیدار نہیں، حسن ہی حسن ہے محفل میں تمہاری لیکن، تاب دیدار نہیں طالب دیدار کے پاس۔ واہ۔ اور مفلسی اپنوں کو بیگانہ بنا دیتی ہے، مفلسی اپنوں کو بیگانہ بنا دیتی ہے، ہائے ہائے مفلسی اپنوں کو بیگانہ بنا دیتی ہے، ہاں ہاں کوئی آتا نہیں گرتی ہوئی دیوار کے پاس۔ واہ واہ دوبارہ عنایت کیجئے۔ مفلسی اپنوں کو بیگانہ۔ مفلسی اپنوں کو بیگانہ بنا دیتی ہے، کوئی آتا نہیں گرتی مفلسی اپنوں کو بیگانہ بنا دیتی ہے، کوئی آتا نہیں گرتی ہوئی دیوار کے پاس، واہ واہ واہ۔ اور مسکراتا ہے غم زیست میں منظر ایسے، ہاں مسکراتا ہے غم زیست میں منظر ایسے، پھول جس طرح گلستان میں کھلے خار کے پاس، واہ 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 مسکراتا ہے غم زیست میں منظر ایسے، پھول جس طرح گلستان میں کھلے خار کے پاس، جب وہ یوسف ہی نہ ہو واہ واہ مصر کے بازار کے پاس، پھر بھلا کون سا جذبہ ہو خریدار واہ کے واہ واہ واہ، بڑی عمدہ غزل، بڑی عمدہ غزل۔ پاس۔ یہ غزل بے ایک- صدا بستیوں سے واہ واہ کتاب واہ۔ تھی۔ اور ایک غزل عنایت کیجئے اچھا جو آپ نے منتخب کر رکھی ہے۔ چلیں، یہ تازہ جو آخری جی۔ غزلوں کا مجموعہ ہے، آخری تو نہیں، آخری بار مطلب اب تک کا جو آخری چھپا، کہنا چاہیے اسے، یہ اللہ بہت انشاءاللہ اچھی آپ کو بات عمر نو کہی دے۔ آپ نے۔ آپ بھائی ڈاکٹر صاحب بہت خوب ہاں، جملے، تا بہت قیامت- ماشاءاللہ فی البدی آپ جو کہتے ہیں یہ بہت اچھا لگتا ہے۔ تا قیامت آپ کلام کہتے رہے ہمارے سننے والوں کو سناتے رہیں۔ اچھا، ذرہ ذرہ مطلب سماعت فرمائیے گا، ذرہ ذرہ اس جہاں کا باخبر پانی سے ہے، ذرہ ذرہ اس جہاں کا باخبر پانی سے ہے، زندگی اور زندگی بھر کا سفر پانی سے ہے، زندگی اور زندگی بھر کا سفر پانی سے ہے، اور بحر و بر کے واسطے لازم ہے پانی کا وجود، بحر و بر کے واسطے لازم ہے پانی کا وجود، نبض کی لے دل کی دھڑکن میں اثر پانی سے ہے، واہ واہ واہ، بحر و بر کے واسطے لازم ہے پانی کا وجود، نبض کی لے دل کی دھڑکن میں اثر پانی سے ہے، واہ۔ اور اس نے رکھی ہے رگوں میں دوڑتے خون کی اساس، اس نے رکھی ہے رگوں میں دوڑتے خون کی اساس، زندگی میں یہ حرارت کس قدر پانی سے واہ واہ ہے، واہ واہ۔ اس نے رکھی ہے رگوں میں دوڑتے خون کی اساس، واہ واہ، زندگی میں یہ حرارت کس قدر پانی سے ہے، اور کیا ضروری ہے کہ بینائی ہو سب کے ساتھ ساتھ، ہاں، کیا ضروری ہے کہ بینائی ہو سب کے ساتھ ساتھ، یوں بھی آنکھوں کا حوالہ چشم تر پانی سے ہے، یوں بھی آنکھوں کا حوالہ چشم تر پانی سے ہے، اور کل جہاں گھر تھے وہاں سیلاب آ کر بس گیا، ہائے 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 ہائے، کل جہاں گھر تھے وہاں کل سیلاب جہاں آ کے گھر بس تھے وہاں سیلاب آ کر بس گیا، آج بھی میرا قبیلہ در بدر پانی سے واہ ہے، واہ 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 واہ، یہ نیا بالکل پہلو آپ نے کل نکالا۔ جہاں بہت دوبارہ شکریہ، دوبارہ تھا کیجئے، بہت شکریہ، یہ شعر دوبارہ تھا۔ کل جہاں گھر تھے وہاں سیلاب آ کر بس گیا، واہ واہ واہ، آج بھی میرا قبیلہ در بدر پانی سے واہ ہے، واہ واہ۔
اور ہم نے لہروں کی طرف موڑا ہے آبادی کا رخ. ہم نے لہروں کی طرف موڑا ہے آبادی کا رخ. ڈیفینس جو بنا ہے آپ یہ دیکھیے گا, ہم نے لہروں کی طرف موڑا ہے آبادی کا رخ, جو کبھی ساحل ادھر تھا اب ادھر پانی سے ہے. واہ واہ واہ. ہم نے لہروں کی طرف موڑا ہے آبادی کا رخ, جو کبھی ساحل ادھر تھا اب ادھر پانی سے ہے. اور کس قدر مسرور نہر القمہ ہے آج بھی, ہائے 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 ہائے. کس قدر مسرور نہر القمہ ہے آج بھی, قبر عباس جلی کی اب بھی تر پانی سے واہ ہے. واہ واہ واہ. کس قدر مسرور نہر واہ. القمہ ہے واہ آج واہ بھی, واہ واہ واہ. قبر عباس جلی کی اب بھی تر پانی سے ہے. واہ. اور نور و نکھت سبھی کچھ حاصل ہے پانی کے سبب, نور و نکھت سبھی کچھ حاصل ہے. نور و نکھت سبھی کچھ حاصل ہے پانی کے سبب, کوئی بھی منظر ادھر ہے یا ادھر پانی سے ہے. بھائی کیا استعمال کرتے ہیں آپ اپنے. نور و نکھت سبھی کچھ, نور و نکھت سبھی کچھ حاصل ہے پانی کے سبب, واہ واہ. کوئی بھی منظر ادھر ہے یا ادھر پانی سے ہے. واہ واہ. کوئی بھی منظر ادھر ہے یا ادھر پانی سے ہے. واہ واہ. ذرہ ذرہ اس جہاں کا باخبر پانی سے واہ ہے. واہ واہ واہ. زندگی اور زندگی بھر کا سفر پانی. واہ واہ بھائی, ہمیں تو ادھر کا ہی منظر عزیز ہے. بہت عمدہ غزل, بہت بہت عمدہ شکریہ, غزل. بہت شکریہ. اور میرے خیال میں یہ اس ردیف میں شاید یہ غزل مرث یہ تو کہے گئے اور سلام بھی کہے گئے, لیکن غزل میرے خیال میں کسی نے نہیں کہی پانی سے. بہت عمدہ غزل اور بڑا لطف آیا. یاسمین نیاز صاحبہ کی طرف چلیں گے. یہ بتائیے کہ کن شعراء نے متاثر کیا ہمارے اساتذہ میں آپ کو, کس سے پڑھ کے انسپائر ہوئی اور شاعری کا خیال آیا؟ اسکول لائف میں تو ہم ہماری خواتین عموماً جی پروین شاکر سے شروع کرتی ہیں, اور مجھے بھی پروین شاکر نے ہمیشہ فیسینیٹ کیا. مطلب وہ اگر خوشبو جو ہے میں پتہ نہیں کتنی دفعہ خرید چکی ہوں, اور وہ کوئی نہ کوئی لے جاتا ہے. ایک تو یہ دوستوں میں سے, پھر فیض ہیں, فراز ہیں, ادم کو ہم نے پڑھا. کیا اور کہنے, چونکہ مطالعے کا شوق ہے تو آلموسٹ شکیب جلالی جو ہیں ان کو واہ واہ پڑھا. کیا کہنے. اور نظموں میں ہمارے کاش میں تیرے بنے گوشت کا بندہ ہوتا, تو جس پہ پھر بعد میں وہ کنگن ہوتا, تو ان کو مطلب یہ سارے شعرا جو مجید امجد صاحب کو کیا کہنے مجید امجد کے, تو اور پڑھتے رہتے ہیں. شاعری کا شوق تھا اور پھر بعد میں پتہ چلا کہ میں بھی شاعرہ ہوں, خود بخود ہی. ہاں خود ہی پتہ چلتا ہے, خود ہی پتہ چلا کہ میں بھی شاعرہ ہوں. تو پھر آپ ہمارے ناظرین کو بھی اچھی طرح پتہ ہے کہ آپ شاعرہ ہیں, بہت اچھی شاعرہ ہیں. تو کوئی کلام, ایک غزل کوئی. جی میں ایک غزل آپ کو ترنم سے سناتی ہوں. بالکل عطا کیجیے. غم کا پیمانہ چاہیے تھا بس, غم کا پیمانہ چاہیے تھا بس, غم کا پیمانہ چاہیے تھا بس, یعنی میں خانہ واہ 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 چاہیے تھا بس, واہ واہ. عشق کی داستان کیا لکھتی, عشق کی داستان کیا لکھتی, عشق کی داستان کیا لکھتی, اس کو افسانہ چاہیے تھا بس. واہ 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 چاہیے تھا بس. واہ واہ واہ, بہت اچھا شعر ہے. اس جہان خراب کی خاطر, اس جہان خراب کی خاطر, اس جہان خراب کی خاطر ایک دیوان چاہیے تھا بس. بہت شکریہ. دوبارہ سنائیے گا شعر کو. اس جہان خراب کی خاطر ایک دیوانہ چاہیے تھا بس, چاہیے تھا بس. دختر نیک
تم بھی کہلاتی. واہ واہ دختر نیک، بڑا اچھا شعر ہے ان کا یہ. واہ واہ. دختر نیک تم بھی کہلاتی. شرمانا چاہیے. واہ واہ واہ. تم کو واہ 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 شرمانا واہ. عمدہ شعر ہے. چاہیے واہ تھا بس. واہ واہ واہ. بہت شکریہ سر، واہ واہ بہت شکریہ. واہ واہ. بے وفا سے وفا نہیں ملتی. بے وفا سے وفا نہیں ملتی، بے شک. بے وفا سے واہ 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 واہ. وفا نہیں ملتی. دل کو چاہیے تھا بس. واہ واہ. سمجھانا چاہیے تھا بس. واہ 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 واہ. بہت شکریہ. غم غلط یاس سارے ہو جاتے. غم غلط یاس سارے ہو جاتے. غم غلط یاس سارے ہو جاتے. واہ واہ واہ. مجھ کو ہائے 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 ویرانہ ہائے. چاہیے واہ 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 واہ. تھا واہ واہ بس. واہ واہ واہ. دوبارہ سنائیے یہ مقطع. غم غلط یاس سارے ہو جاتے. مجھ کو ویرانہ واہ چاہیے تھا بس. واہ واہ واہ. مجھ کو ویرانہ چاہیے تھا بس. افسانے والا اور شرمانے والا شعر، دونوں شعر ایک ایک بار سنائیے. عشق کی داستان کیا لکھتی. عشق کی داستان کیا لکھتی. اس کو افسانہ چاہیے تھا بس. چاہیے تھا بس. واہ واہ واہ. اور دوسرا شرمانے والا. دختر نیک تم بھی کہلاتی. تم کو شرمانا چاہیے. واہ واہ. تم کو شرمانا چاہیے تھا بس. واہ واہ واہ. بڑا لطف آیا، بڑا لطف آیا. بہت شکریہ. ہے جستجو کہ خوب سے ہے خوب تر کہاں. ہے جستجو کہ خوب سے ہے خوب تر کہاں. اب دیکھیے ٹھہرتی ہے جا کر نظر کہاں. یا رب اس اختلاط کا انجام ہو بخیر. کیا بات. یا رب اس اختلاط کا انجام ہو بخیر. تھا اس کو ہم سے ربط مگر اس قدر کہاں. کیا بات. اپنے میزبان ڈاکٹر قمر رضوی کو ہمارے پروگرام بارگاہ لوح قلم اور ہمارے آج کے مہمان شعراء محترم جناب ڈاکٹر جاوید منظر اور محترمہ یاسمین یاس صاحبہ کے ساتھ اجازت دیجیے. اگلے ہفتے پھر حاضر ہوں گے. خدا حافظ. پوچھتے ہیں وہ کہ غالب کون ہے، کوئی بتلاؤ کہ ہم بتلائیں کیا. تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں. چلا کے عود نظر خانقاہ ہستی میں، بلندیوں کا سفر کر رہا ہوں پستی میں.